आप को तबकात, पढ़ा लिखा तबका कहते हैं, जिनकी मैं किसी के ऊपर अटैक नहीं करता, मैं सिर्फ एक बात कर रहा हूँ, शरीयत की बात कर रहा हूँ। जिनके बच्चे बच्चियां कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ती हैं, वो अपने फ्रेंड्स को लेकर घर में आ जाती हैं कि ये मेरा फ्रेंड है, मेरा फ्रेंड है, घर में आया, पढ़ते हैं, इकट्ठे बैठते हैं, खेलते हैं, कूदते हैं। घर वालों को भी पता है, माँ बाप को भी पता है ये कौन है, कहां से आया है। शरीयत इस चीज की इजाजत नहीं देगी कि किसी गैर महरम की तरफ देखा जाए। अरे वो तो साथ बैठे हैं, ये कौन सी पढ़ी लिखी कौम है भाई। शरीयत इस चीज की इजाजत नहीं देती कि आंख भर कर किसी गैर महरम की तरफ देखा जाए। ना ही औरत को इजाजत है, ना ही मर्द को इजाजत है। और हम कहते नहीं यार ये स्टूडेंट है, ये आपस में फ्रेंड है। फ्रेंडशिप नहीं है, ये बेहयाई है, ये बेगैरती है और कुछ नहीं है। जब हमारे अंदर से हया खत्म हो गई तो फिर वो तो हमें फ्रेंड ही नजर आएंगे ना। हया खत्म होगी, हम कहते हैं कि हमें अपने बच्चों पर एतमाद है, एतमाद नहीं है, मजबूर है आप, क्योंकि आपने भी ऐसी जिंदगी गुजार ली है, तो आप किसी के सामने कुछ कहने के काबिल नहीं है। हज़रात मतलब ये चीजें खत्म करनी होगी। हमें इन चीजों की शरीयत ने इजाजत ही नहीं दी है। तो इस तरह अंबिया की 4 सुनते हैं। मैं आपको बताता हूं 4 सुनते हैं अंबिया की, और उसकी मैं तशरीह भी करता हूं। सबसे पहले तो अंबिया की सुन्नत यह है कि खुशबू लगाना। खुशबू लगाना अंबिया की सुन्नत है। इसलिए नहीं कि लोगों को दिखाने के लिए, इसलिए कि अपने आप को साफ सुथरा और पकीज़ा रखने के लिए, ताकि लोग आपको मिलने आए तो खिज नहीं आनी चाहिए, नफरत नहीं आनी चाहिए। लोग आपके पास मसाल लेकर आए तो उनको उनकी तबीयत पर बोझ नहीं पड़ना चाहिए। इस नजरिया से खुशबू लगाना ये सुन्नत है, ना कि अकड़ कर चलने के लिए या लोगों को अपनी तरफ माइल करने के लिए या इस तरह की ख्वाहिशात को पैदा करने के लिए जो शरीयत के खिलाफ है। इस नजरिए से खुशबू नहीं लगाई जाए, बल्कि जो लोग आपसे मिलते हैं उनको अच्छा महसूस हो, इस नजरिए से खुशबू लगाना ये अंबिया की सुन्नत है। दूसरी बात यह है कि निकाह करना अंबिया की सुन्नत है। अंबिया निकाह करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं उनको सबक देने के लिए ये है, ये कहते हैं कुछ बुजुर्ग बनने के लिए, कुछ अपने आप को फकीर लोग कहने के लिए, कुछ कहते हैं यार हम शादी नहीं करेंगे, शादी में क्या पड़ा है। अरे ये अंबिया की सुन्नत है। अंबिया करते थे निकाह, उन लोगों के वो बंद करने के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम ये सुन्नत दिखाई जाए कि अंबिया ने निकाह किया है तो तुम कौन होते हो निकाह ना करने वाले। तो हज़रात मोहतरम ये अंबिया की सुन्नत है। और इस तीसरी बात मिसवाक करना अंबिया की सुन्नत है। अंबिया सारे के सारे मिसवाक करते थे, क्योंकि मुंह से जब बोलती है तो एक स्मेल पैदा होती है, दूसरे को महसूस होती है। अगर मुंह से बदबू आएगी तो लोग मिलना जुलना छोड़ देंगे। और ये अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जब इबादत के लिए खड़े होते हैं तो अल्फाज अपनी जुबान से अदा करते हो तो उनसे एक स्मेल पैदा होती है, एक लहर पैदा होती है जो पूरी आवाज में चली जाती है और यही आसमानों में भटकती रहती है। यही जिब्रील अलैहिस्सलाम सुनते हैं, इसी को फरिश्ते भी देखते हैं। और ये स्मेल अगर बदबूदार होगी तो कौन इसे सुनेगा। इसको खुशबूदार करने के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम इसको मिसवाक इस्तेमाल किया करता है ताकि मुंह से खुशबू आया करे। आज हम पेश करते हैं, ये भी अच्छी बात है, क्योंकि मकसद तो वही होता है कि अंदर की स्मेल खत्म हो जाए, दांत साफ हो जाए, मकसद वही होता है। तो इस नजरिया से ये भी काम जायज है। चौथी बात हया है। हया अंबिया की सुन्नत है। अब कैसे, अब मैं आपको बताता हूँ। हया अंबिया की सुन्नत है। अंबिया अलैहिस्सलाम अपने खुद से भी हया किया करते थे। आज तक एक नबी भी मुझे ये बताएं कि जो अपने आप से हया ना करता हो। हुजूर सल्लल्लाहु फरमाती है जब खुद नहाना चाहो तो अपनी शर्मगाह को ढांप कर नहाया करो, अपनी शर्मगाह को पूरी तरह ढांप कर नहाया करो, ताकि तुम्हारी हया कायम रहे, ताकि तुम्हारी हया खत्म ना हो, कोई और तुम्हारी शर्मगाह को ना दे सके, और तुम्हारी तरफ उंगली ना उठा सके। इस वजह
حیا جب نہ رہی تو پھر کچھ بھی نہیں رہتا، احساس بھی ختم ہو گیا، حیا بھی ختم ہوگی تو پھر ایمان بھی سمجھ چلتا گیا، ایمان کمزور ہو جاتا ہے، ایمان کا حصہ حیا ہے۔ تو اسی طرح حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرماتے ہیں کہ میں بار بار مرنا پسند کرتا ہوں اس بات سے کہ کوئی میری عورت کی طرف شہوت کی نگاہ سے دیکھے یا میں کسی اور عورت کی طرف شہوت کی نگاہ سے دیکھوں، اس سے پہلے بار بار مجھے موت ہی کیوں نہ آ جائے، میں مرنا پسند کرتا ہوں اور یہ کام پسند نہیں کرتا۔ میں مرنا پسند کرتا ہوں، جب بھی میری نگاہ کسی اور کی طرف شہوت کی نگاہ سے پڑ جائے تو میں مر جاؤں اسی وقت، اور بار بار ایسی موت کو قبول کرتا ہوں۔ وہ فرماتے ہیں بار بار مرنا پسند کرتا ہوں، یہ کام پسند نہیں کرتا ہے۔ یہ حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں۔ اور آج اگر ہم نے کسی کو ایسی نگاہ سے دیکھا ہے تو کل ہم بھی کسی کو کسی ایسی نگاہ کے کیا کہتے ہیں لقمہ بن جائیں گے۔ مثال کے طور پر ایک میں واقعہ آپ کو سناتا ہوں، سنیارا جیولر تھا، جیولری بیچتا تھا، وہ جیولری بیچتا تھا، اس کے گھر اولاد نہیں تھی، اولاد کی وجہ سے وہ پریشان تھا۔ آپ کو پتہ ہے کتنی چاہت ہوتی ہے، جب اولاد نہ ہو تو اولاد کی طرف اس بندے سے پوچھیں جس کے پاس اولاد نہیں ہوتی۔ تو انہوں نے ایک بچہ مانگا اور بچہ مانگ کر پالا، اس کو پال پوس کر بڑا کیا، اس کو تربیت، اچھی تربیت دی ہے، ایسی تربیت دی ہے کہ ہر نیک والد کو ایسی تربیت دیتا ہے، اس بچے کو نیک تربیت دی ہے، اچھی تربیت دی ہے، اور صاف ستھرا ماحول دیا ہے، اس کو شریعت کا بیکر بنایا ہے اس نے۔ تو جب ایک بار نا، کیونکہ وہ جیولر تھا، چوڑیاں پہناتا تھا عورتوں کو، تو جب اس نے ایک بار کسی عورت کو چوڑی پہنائی تو شہوت کی خواہش پیدا ہوئی، شہوت کی نظر سے اسے دیکھ بیٹھا، بس وہ چلی گئی اور یہ شام کو اپنی دکان بند کی اور گھر چلا گیا، اور گھر گیا تو اس کی بیوی رو رہی تھی، گھر گیا تو بیوی رو رہی ہے، اس نے کیا ہوا، کیوں رو رہی ہے، اندر تو ہے، پہلے تو کبھی ایسا نہیں روئی۔ اس نے کہا کیا ہماری تربیت میں کوئی کمی رہ گئی ہے، کیا ہم نے اپنے بچے کی تربیت نہیں کی ہے، کیا ہم نے کوئی کمی چھوڑی ہے، اسے لباس کی کمی دی ہے، کیا کھانے کی کمی دی ہے، کیا تربیت اور تعلیم کی کمی دی ہے؟ اس نے کیا ہوا کیا ہے بتاؤ تو صحیح۔ اس نے کہا آج اس لڑکے نے، میں تو اسے بیٹا سمجھتی ہوں، آج اسے مجھے گندی نگاہ سے دیکھا ہے۔ اس بیٹے نے جو گھر پالا ہوا تھا، اس نے کہا قصور اس کا نہیں ہے، قصور میرا ہے، میں نے کسی اور کی طرف دیکھا ہے تو میرے گھر میں بھی دیکھنے والا آ گیا ہے۔ تو حضرات محترم، جو کرتے ہو وہ بھرتے ہو۔ آج اگر ہم کسی کی طرف نگاہ بری دیکھیں گے تو ہمارے گھر بھی کوئی نگاہ بری دیکھے گا۔ آج ہم نظر بری اٹھاتے ہیں کسی کی طرف تو ہمارے گھر بھی اٹھائی جائے گی۔ آج اگر ہم کسی کو غلط نظریے سے کھول دیتے ہیں، ایسا ڈے بناتے ہیں، تو کل ہماری بچیوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا۔ آج اگر نوجوان نسل کو کنٹرول نہ کیا تو آنے والی نسلیں ساری کی ساری تباہ ہو جائے گی اور کفار سے بھی زیادہ ظلم و ستم ہو جائے گا۔ آج اس دور میں ہم چل رہے ہیں، یہ دور بڑا عجیب ہے، یہ کافروں سے بھی بڑھ کر ہمارے اندر بے حیائی اور فحشی اور عریانی آ چکی ہے۔ تو ہمارے مذہب میں یہ ڈے کا کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارے اسلام نے اس کی کوئی اجازت نہیں دی ہے۔ شریعت اسلامیہ ایسے ڈے پر لعنت بھیج دی ہے، ایسے ڈے نہ منایا کریں۔ یہ ڈے سارے کے سارے گناہوں کی طرف ہے، یہ چال ہے، یہ کفار کی چال ہے، یہود و نصارہ کی چال ہے، یہ ایک چال ہے جو انہوں نے بنائی ہے اور کامیاب